बड़ी गिरफ्तारियां शुरू और किसके भाई को गिरफ्तार किया गया है। गद्दारों को सजा देने का वक्त आ चुका है। बड़ा ऐलान कहां से शुरू होता है? क्या गवर्नर ने सारे तंजीमी इख्तियारात अपने हाथ में ले लिए हैं? सबको कहा है खड़े रहो और हाँ में हाँ मिलाते रहो। अहम इस्लामाबाद डूब गया और एक बड़ी अहम चीज आपके सामने रखनी है। दुश्मनों से इत्तेहाद हो गया। जिन्हें कल तक चोर लुटेरे कहा जा रहा था, सब एक ही मेज पर बैठ गए। 7 गोलियां या 9 गोलियां, यहां रखा है पिस्टल और गोली चला दी है। एक बड़ी अहम खबर हमने दी थी एमक्यूएम की एमपीए पर पिस्टल रखने की, उसमें नई पेशरफ्त हुई है। और अगर आपको 14 अगस्त के लिए मेहमान खुसूसी चाहिए तो उसका भी रेट खुला है, ये भी हम आपके सामने रखें। आज के प्रोग्राम में मैं इंतहाई अहम और बड़ी बड़ी खबरें देने वाला हूं। गद्दारों के साथ क्या करना चाहिए और जिन्होंने जमात के साथ गद्दारी की है उसके साथ क्या मामलात होने चाहिए, किसने बानी के साथ गद्दारी की और क्या अहम बात है, ये बात आज के प्रोग्राम में जहां मैं रखने वाला हूं। वहीं जुल्फिकार जूनियर का बिलावल भुट्टो से आखिरी राब्ता कब हुआ है और किस वजह से हुआ है, ये भी आज के प्रोग्राम में जहां शामिल रखूंगा। वहां कराची के इलाके में कल होने वाली बहुत सारी गिरफ्तारियां और गिरफ्तारियों के बाद अदालत में क्या मामला हुआ है, ये सब आज आपकी खिदमत में हाजिर करना है। लेकिन उन सब के लिए हमेशा की तरह आपसे पहली दरख्वास्त ये कि चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। कोई लापता आपको नहीं करेगा, कोई नहीं उठाएगा। आइए बहुत बड़ी बड़ी खबरों से पहले अपने परवरदिगार का शुक्र अदा करते हैं कि जिसने हमें तमाम नेमतों से नवाजा है। सबसे पहली और अहम खबर से आगाज करता हूं, और बड़ी अहम खबर, और ये उस खबर का फॉलो अप है कि जो मैंने आपको दी थी। मैंने आपसे कहा था और ये हमने तहलका अंगेज खबर आपको दी थी कि एमक्यूएम की एक एमपीए रुकने असेंबली के सर पर पिस्टल रखने की मुबैना इतलात आई थी, जिसे बाकायदा उन्होंने लिख कर एमक्यूएम की हाई कमांड को एक दरख्वास्त की थी कि फलां शख्स ने मेरे खिलाफ ये कार्रवाई की और मेरे सामने ये सब कुछ किया है। उसमें बड़े अहम पेशरफ्त हुई है और उसमें बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है कि उस अहम जिम्मेदार को तमाम ओहदों से फिलहाल काम करने से रोक दिया गया है। और एमक्यूएम की एक सेंट्रल कमेटी के सीओसी के कुछ मेंबरान जब वाटर पंप यानी फेडरल बी एरिया गए तो उन्होंने वहां सबसे कहा कि जी जनाब अभी हमने उनको मुअत्तल वत्तल नहीं किया, लेकिन छुट्टियों पर गए। मगर बहादुराबाद में एक अहम इजलास के अंदर उन्हें बैठने से इनकार करवा दिया गया और उस अहम शख्सियत को बैठने से मना कर दिया गया। इसमें एक बड़ा अहम नाम भी आ रहा है और मैं सिर्फ तशबीहतन बताऊंगा कि कुछ लोग चांद से बड़े मायूब होते हैं, मतलब मानूस होते हैं, और मानूस होने के साथ साथ अब वो चांद अपनी रौनकें खोने वाला है जल्द। वो क्या इतलात हैं वो भी इस खबर के साथ ही जुड़ी हुई है और मैं आपको ये बता रहा हूं कि इस हवाले से तनाव की कैफियत में इजाफा हुआ है। और यही मामला है कि अब यूं लगता है कि इस बात का फैसला भी क्योंकि गवर्नर हाउस के अंदर हुआ था कि जिस शख्स ने एमक्यूएम की रुकने असेंबली के साथ ये मामलात किए थे उसके बाद उन्हें मुअत्तल किया गया था, लेकिन उसका अभी तक नोटिफिकेशन आया नहीं है, मगर जबान जद आम है कि उसे मुअत्तल किया है। तब गवर्नर हाउस में ही तमाम अहम फैसले हो रहे हैं और एमक्यूएम की पूरी राब्ता कमेटी, बल्कि नाम यहां राब्ता कमेटी अब तो सीओसी है, लेकिन उसके सीधा लोग, अराकीन असेंबली, सब लोगों को गवर्नर हाउस में बुलाकर इजलास लिया जाता है। और गवर्नर हाउस में इस इजलास के बाद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है तो एमक्यूएम के चेयरमैन यानी कि खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब वहां खड़े होकर पीछे गर्दन हिलाते रहते हैं और जो कामरान टेसोरी साहब फरमाते रहते हैं उसी बात पर हाँ पे हाँ मिलाते रहते हैं। इस अहम इजलास को जो चेयर किया वो कामरान टेसोरी साहब ने किया। मोतबर जराए और बिल्कुल पक्की जादूगरनी ये इतला दे रही है कि बज़ाहिर अब यूं नजर आ रहा है कि एमक्यूएम के तमाम धड़ों ने, चाहे वो खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के जेर सरपरस्ती काम करने के लिए तैयार थे या नहीं थे, पीएसपी का वो फैक्टर भी, लेकिन तमाम के तमाम लोग अब कामरान टेसोरी के हाथ पे लगता यूं है, बज़ाहिर यूं लग रहा है कि वो बैत कर चुके हैं। यहीं पर एक मामला खड़ा हुआ और एक मामला उस वक्त खड़ा हुआ कि जब हैदराबाद के अंदर एमक्यूएम के रहनुमाओं कामरान टेसोरी के साथ जब वहां पर दौरे पर गए
تو وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی نے اس حوالے سے شدید اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ یہ سندھی بولنے والے علاقوں کے اندر نہیں گئے، اور اس میں نثار کھوڑو صاحب نے یہ الزام عائد کیا۔ اس کے بعد کامران ٹیسوری نے کیا کہا، ذرا یہ سنتے ہیں۔ نثار کھوڑو بھائی انہوں نے مجھے کہا ہے کہ کل میں حیدرآباد میں سندھی بھائیوں کے علاقے میں نہیں گیا، تو میں اپنے نثار کھوڑے بھائی کو بتانا چاہتا ہوں کہ 2 دن پہلے چیف منسٹر صاحب گئے تھے حیدرآباد، جس علاقے میں وہ نہیں گئے میں وہاں گیا تھا۔ اب پتہ نہیں وہ کن علاقوں میں نہیں گئے تھے، فیصلہ کر لیں، وہ خود ہی فیصلہ کر لیں، لیکن یہ پکا ہے کہ جہاں جہاں وہ نہیں گئے تھے وہاں میں گیا تھا۔ اب بات یہاں تک نہیں رکی ہے، بات یہ معاملات آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور اس وقت MQM کے اندر تنظیمی کنٹرول پر اب جہاں پر یہ بالادستی کو تسلیم کیا جا رہا ہے اور بظاہر ایسا ہی نظر آ رہا ہے، یہ سب صورتحال جہاں بڑھتی جا رہی ہے، وہیں پر ایک نئی کچھ چونکا دینے والے انکشافات بھی ہوئے ہیں۔ لندن کے اندر الطاف حسین صاحب کی طبیعت خراب ہونے کے بعد تنظیمی معاملات کا کیا حال ہے، آپ کو ایک بڑی بریکنگ نیوز دینے والا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں کچھ بڑی اور چیزیں آپ کو خبر دینے والا ہوں۔ عام طور پر MQM میں یہ تصور رہا ہے، بلکہ کئی سیاسی جماعتوں کے اندر یہ تصور رہا ہے کہ جو بانی کا غدار یا جو اپنی تنظیم کا غدار ہے اسے الگ کر دیا جائے۔ اب یہ بات کہی ہے ذوالفقار جونیئر نے، اور ذوالفقار جونیئر نے موجودہ پاکستان پیپلز پارٹی کو غدار کہا ہے، غدار لفظ استعمال کیا ہے انہوں نے، غدار کہا ہے، ذرا سنیے۔ جو لوگ پیپلز پارٹی میں ہیں میں ان کو عزت نہیں کر سکتا ہوں جو عہدیدار ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے غداری کی۔ انہوں نے کس سے غداری کی؟ انہوں نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کے اصل نظریہ کو سے غداری کی، اور یہ بھی ہے کہ وہ اپنے آپ کو بھٹوسٹ کہتے ہیں، وہ بھٹوسٹ نہیں ہیں، وہ زرداریس ہیں۔ دوسری طرف ذوالفقار جونیئر نے ایک نیا انکشاف کیا ہے، اور ایک بڑی اہم بات یہ ہوئی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ فاطمہ بھٹو ان کے ساتھ موجود ہے، اور جو تیسرا اہم نقطہ انہوں نے کہا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری سے ان سے 20 سال سے کوئی رابطہ نہیں ہوا ہے۔ اگر ہم 20 سال کو کیلکولیٹ کریں تو یہ بنتا ہے سال 2005، جبکہ یہ بات کہی جا رہی ہے کہ جب میر مرتضیٰ بھٹو کا قتل کیا گیا تھا، یعنی کہ 1997 کے اندر، اس کے بعد سے یہ رابطے منقطع تھے، لیکن یہ 20 سال کہہ رہے ہیں۔ میری اطلاعات ہے کہ 30 سالوں سے بلاول بھٹو اور ان کے درمیان اس طرح کے رابطے نہیں۔ ہاں البتہ میں جھوٹ نہیں کہوں گا، آپ کو بڑی پکی خبر دینے والا ہوں۔ ذوالفقار جونیئر جہاں یہ دعویٰ کر رہے ہیں، وہیں ہماری جادوگرنی یہ اطلاع دے رہی ہے کہ ایک تقریب جو کہ ان دونوں کی مشترکہ، ایک کی خالہ اور ایک کی پھپھو یعنی صنم بھٹو کے یہاں ایک تقریب ہوئی تھی، وہاں پر یہ تمام لوگوں کی ملاقات ہوئی تھی۔ تو ذوالفقار جونیئر نے شاید بات بتانا بھول گئے، لیکن ہماری جادوگرنی اس حوالے سے پکی خبر لے کر آئی ہے۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں، اور تیزی کے ساتھ بہت ساری خبروں کی طرف آ رہا ہوں میں۔ اب جو ایک اہم معاملہ، وہ جو لندن والی خبر ہے وہ دے رہا ہوں میں، لیکن ایک اور بات پہ رہتے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ منافقت کی انتہا ہے، منافقت کی انتہا یہ ہے کہ جہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون 9 مئی کے ذمہ دار سے لے کر تحریک انصاف پر شدید الزامات عائد کرتی ہے، جہاں علی امین گنڈاپور اور پاکستان تحریک انصاف لوگوں کو چور چور قرار دیتی ہے، وہیں پر آج دونوں کے درمیان صلح ہوئی، اور اس طریقے سے صلح کا منظر دیکھا گیا کہ باقاعدہ نشستوں کی تقسیم کا فارمولہ ہوا اور سب نے سلام کیا۔ میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ یہ جھوٹی سیاست اور جھوٹے دعوے ایک طرف رکھنے چاہیے اور اصل حقائق عوام کے سامنے رکھنے چاہیے۔ کل کراچی شہر کے اندر بے تحاشا گرفتاریاں ہوئی ہیں، اور بے تحاشا گرفتاریاں اس صورت میں ہوئی ہیں، میں نے آپ کو پچھلے دنوں ایک خبر دی تھی، اور میں نے یہ کہا تھا آپ لوگ میری خبر کو فوکس کیا کریں، اور جو میں آپ لوگ کرتے ہی ہیں فوکس ظاہر ہے، لیکن میں نے آپ سے کہا تھا کہ تحریک انصاف کراچی میں نکلنے والی ہے، اور اتوار کے دن ان کی شدید معاملہ ہونے والا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا یہ خبر میں نے آپ کو دی تھی، جو لوگ مسلسل میرا ویلاگ دیکھ رہے ہیں اور جو سن رہے ہیں۔ اسی حوالے سے کل بڑی پیش رفت ہوئی۔ کل تحریک انصاف کے ایک بڑے ایک رہنما اور ٹک ٹاک کے چیمپئن، فکسٹ ہے نا عالمگیر کا، فکسٹ کے سربراہ اور تحریک انصاف کے رہنما عالمگیر خان کی قیادت میں ڈسٹرکٹ ایسٹ کے اندر ان کے حلقے یعنی ڈسکو بیکری کے پاس سے ایک ریلی کا انعقاد کیا جا رہا تھا۔ اس میں تحریک انصاف سندھ کے صدر بھی شامل تھے، کئی لوگ اس میں شامل تھے، اور پھر جب یہ ریلی آگے بڑھی تو اس میں پولیس نے باقاعدہ کارروائی کی، ان کی ریلی کو روکنے کی کوشش کی، اس میں ہاتھا پائی بھی ہوئی۔ فوٹیج دیکھیں۔ یہ عالمگیر خان کو زخمی کر دیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عالمگیر خان کو پولیس نے زخمی کر دیا
और ये पुलिस की गुंडागर्दी चल रही है यहाँ पर, आप देखिए। एक्सक्लूसिव फुटेज। लेकिन उससे पहले भी एक मामला हुआ है और उससे पहले भी एक तहलका अंगेज खबर यह हुई है कि बाकायदा आलमगीर के भाई के घर पर छापा पड़ा है और उन्हें भी वहां से गिरफ्तार किया गया। ये मैं आपको एक्सक्लूसिव खबर दे रहा हूं। उससे 2 दिन पहले इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन के लोगों को गिरफ्तार किया गया था, लेकिन बाद में उन्हें छोड़ दिया गया था। आज इस हवाले से जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया था उन्हें अदालत में पेश किया गया और उसके बाद उनकी जमानतों पर उनकी रिहाई हो गई है। तो कल कराची शहर में और खुसूसन डिस्ट्रिक्ट ईस्ट के कई जगहों पर जो मैंने आपको खबर दी थी कि यह मामला होने वाला है और बाकायदा उसे पुलिस रोकेगी और ये इत्तलात हमारे पास मौजूद है कि यह मामला होगा, क्या वाकई में ऐसा हुआ? ऐसा नहीं हुआ। सही है। कुछ इत्तलात ये भी है कि बाकायदा उन्हें इजाज़त दी गई थी एक हद तक रैली निकालने की, बाद में फिर ये सारे मामलात हुए, लेकिन बहरहाल वो इस हवाले से मूव अपनी कर रहे हैं। अब मेरे पास एक और इत्तला है कि अगले जुमे को भी फिर ये मामला होने वाला है और उसके बाद अगले हफ्ते में इसमें ज़्यादा तेज़ी आने वाली है। ये भी मैं आपको इत्तला दे रहा हूँ। 2 जगहों पर मज़ीद ये मामलात होंगे कराची शहर के अंदर, जादूगरनी की पक्की 100% इत्तलाएं। तो तहरीक इंसाफ के लिए कल इतवार का दिन इस हवाले से ज़्यादा मसरूफ़ रहा कि ये सारे मामलात वहाँ पर चलते रहे। बिलावल भुट्टो कहाँ लापता है? कुछ दिनों से आपको मालूम होगा कि इतने बड़े बड़े मामलात, बिलावल भुट्टो ज़रदारी के कोई बयानात मौजूद नहीं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी है कहाँ पर? बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब इस वक्त अमेरिका के अंदर मौजूद है और मुतवक्के तौर पर अभी वहाँ पर उनकी कुछ मसरूफियात चल रही हैं और वो कुछ मसरूफियात उनकी ज़ाती नोयत की है और कुछ लोग उसे बाकायदा ये कह रहे हैं कि वो सियासी मुलाकातें भी हो रही है। लेकिन मेरी जादूगरनी की इत्तलात ये कह रही है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब इस वक्त अपने ज़ाती दौरों पर मसरूफ़ हैं और इन ज़ाती दौरों का असर आपको आइंदा दिनों के अंदर नज़र आएगा। ये ज़ाती दौरे उनकी निजी ज़िंदगी से मुतल्लिक है और उसमें कुछ बड़े फ़ैसले भी मुतवक्के है। ये मैं आपको एक्सक्लूसिव खबर दे रहा हूँ। याद रखिएगा, दिन याद रखिएगा, वक्त याद रखिएगा और मैं आपको ये खबर दे रहा हूँ। मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया ज़ाती और निजी ज़िंदगी का। इसमें बड़ी पेशरफ्त होने वाली है। ये मैं आपको अभी खबर दे रहा हूँ। तारीख, दिन, वक्त नोट कर लीजिए। आइंदा दिनों के अंदर इस खबर की बात करेंगे। अगली खबर, फुटेज देखिए। शादपुर छेड़ोगे तो जी होएगा। इस्लामाबाद डूब गया। ये तामीर का हाल पूरे पाकिस्तान के अंदर है। सिर्फ यहाँ पर पाकिस्तान को डुबो दिया गया इस बरसात के अंदर। मरियम नवाज साहिबा जो कि पंजाब की वज़ीर आला है, वो ये फरमाती है कि इसमें ये जो हलाकतें हुई हैं और जिनकी तादाद 250 से ज़्यादा हो चुकी है, उसमें हुकूमत का कोई कसूर नहीं है, बल्कि हुकूमत की नाअहली की वजह से नहीं हुए। मुझे एक बात बताइए, हुकूमत की नाअहली की वजह से नहीं हुए? आपको याद है एक बड़ा मशहूर कौल कहा जाता है कि दरियाए फरात के अगर उस तरफ एक कुत्ता भी अगर भूख से मर जाता है तो वो उमर की जिम्मेदारी है। ये जुमला आपने सुना है? बिल्कुल। अगर यहां पर हुकूमत की नाअहली नहीं है तो ये फिर लोग कैसे मरे? ये कहते हैं कि छतों की दीवार, छतें गिर गई, तो क्या इन छतों की कंस्ट्रक्शन की इजाजत उस हुकूमत ने दी थी? इन्होंने कहा कि नाजायज तजावुजात थे, उसकी वजह से लोग मर गए, तो क्या उस वक्त हुकूमत की ये कार्रवाई नहीं थी कि हुकूमत उन सब को पाबंद नहीं कर सकती थी? ये वो लोग हैं, ये वो जालिम लोग हैं कि जब हुक्मरान होते हैं और लोग बढ़ते हैं तो इन्हें अपना कसूर नज़र नहीं आता, और जब ये अपोजिशन में होते हैं तो इन्हें अपना कसूर नज़र आता है। हलाकतें जहाँ कहीं पर भी हो, अफसोसनाक है। अब आप यही वाक़या देखिए बलूचिस्तान के अंदर, किस तरीके से उस औरत को 7 गोलियां मारी गई और एक गोली उसके सर पर खड़े होकर उसको इंतजार करते हुए मारी गई ना। सबके सामने उसके फुटेज मौजूद है, सब कुछ मौजूद है। अब वो क्या कह रहे हैं? अब आप कुछ लोग देखिए, हमारे यहां पर विक्टिम को ही, जो बेचारा तशद्दुद जिसको मारा है, उसी को इल्जाम देना शुरू कर देते हैं। कुछ लोग कह रहे हैं इन्होंने पसंद की शादी की थी, कुछ लोग कह रहे हैं कि जनाब इनके तो पहले से 4-4 बच्चे थे। वजीर आला बलूचिस्तान को शर्म आनी चाहिए। वो ये कहता है कि इनके 4 बच्चे औरत के थे, 5 बच्चे मर्द के थे, ये इनके दरमियान शादी नहीं हुई थी, कोई और। ये झूठ बकवास। किसी को भी आप कत्ल कर दें, भले उनके 4 बच्चे थे, भले उनके 5 बच्चे थे, तो क्या किसी को कत्ल करने का लाइसेंस इस मुल्क के अंदर इस तरीके से है कि बाकायदा वो बर्बरियत के साथ कत्ल करे और उसके बाद उसकी वीडियो भी बनाई जाए? ये इजाजत है?
اگر یہ اجازت ہے تو پھر آپ حکومت کو لپیٹیے, حکومت کو آپ بند کیجئے. جب تک ویڈیو وائرل نہیں ہوئی تھی اس وقت تک بلوچستان کے وزیر اعلیٰ کو معلوم تک نہیں تھا, اس وقت کی وہاں پر موجود سیکورٹی کو معلوم تک نہیں تھا, تو پھر آپ یہ توقع کرتے ہیں کہ یہاں پر جب بسوں پہ فائرنگ کی جاتی ہے تو اس سے بلوچستان کا وزیر اعلیٰ باخبر ہوگا؟ نہیں ہوگا. جب آپ کے زیر انتظام, جس طرح میں نے کہا کہ وہاں مریم نواز یہ دعویٰ کرتی ہے کہ ہماری نااہلی سے نہیں مرا, اسی طریقے سے یہ وکٹم کو بلیم کر کے کہ یہ جو لوگ قتل کیے گئے ان کا قصور ہے کہ جناب ان کے تعلقات ہو یا ایکس کوئی بھی واقعات ہو, ان کو آپ بلیم کر یہ معاملہ حل کرتے ہیں. بلوچستان کی نااہلی, حکومتوں کی نااہلی کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ سندھ میں کل کراچی شہر کے اندر کالا پل پر 2 بچوں کو واٹر ٹینکر نے مار دیا. آپ مجھے ایک بات بتائیے, روزانہ واٹر ٹینکر کے معاملات کے روزانہ کراچی شہر میں قتل ہو رہے, کیا کسی کے کام پر جوں تک رینگ رہی ہے؟ نہیں رینگ رہی ہے. یہاں پر حکومت اور آپ کو نمبر پلیٹ پر پکڑ لیا جائے گا. جہاں آپ کو بالادستی دکھانی ہے وہاں پر ان حکومتوں کی ہوگی, ورنہ کہیں پر بھی نہیں ہوگی. اگلی خبر, اس وقت الطاف حسین صاحب کی طبیعت ناساز ہے اور ابھی تک اطلاعات کے مطابق وہ ہاسپٹل کے اندر موجود ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ تنظیمی معاملات کس طریقے سے چل رہے ہیں, اور تنظیمی معاملات کے ساتھ ساتھ اس وقت ایم کیو ایم کی مین لیڈرشپ کس طریقے سے فیصلے کر رہی ہے, اور کیا وہ جس طریقے سے تمام ایشوز پر بات کر رہے تھے, کیا ایم کیو ایم تمام ایشوز پر اپنا پوائنٹ آف ویو دے رہی ہے, اور اس وقت ان کی غیر موجودگی میں فیصلہ سازی کے اختیارات موجود ہیں یا نہیں موجود ہے, یا پھر اس فیصلہ سازی کے لیے کسی کشمکش ہو رہی ہے. یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں, اس خبر کو آپ خود آگے چل کر کھنگال لیجئے گا. بہت ساری چیزیں اس میں آپ کو حاصل ہوگی, بہت ساری معلومات حاصل ہوگی, اور آئندہ دنوں کے اندر کچھ ایکسکلوزیو خبریں میں آپ کو دینے والا ہوں. بہت ایکسکلوزیو خبریں ہوں گی وہ اس حوالے سے. یہ آئندہ دنوں کے لیے اس پر چھوڑتے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے, آباد رکھے, سلامت رکھے, قائم رکھے. یاد دیجیے, اللہ نے کے بعد.